ताला व बरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप तमामी हज़रात खैरियत व आफ़ियत से होंगे। नाज़रीन मोहतरम, ये 2023 है और 2023 ख़त्म होने वाला है और 2024 आने वाला है। और 2024 के पहली रात को बहुत जगहों पर, कई जगहों पर खुशियाँ मनाए जाएंगे। तो नाज़रीन मोहतरम, मैं 2024 के पहली रात के बारे में मैं आप तमामी हज़रात से मैं कुछ गुफ्तगू करना चाहता हूँ। तो गुजारिश है कि इस वीडियो को शुरू से लेकर के आखिर तक देखें और समझने की कोशिश करें। नाज़रीन मोहतरम, कौम मुस्लिम नया साल के बारे में खुशियाँ क्यों मनाते हैं, उसके बारे में, उसके ताल्लुक़ से हम डिटेल से आज गुफ्तगू करेंगे। तो नाज़रीन मोहतरम, हम मुसलमान हैं, हमारे कौम यानी कि मुसलमान जितने भी मुसलमान हैं वो 2024 में क्यों खुशियाँ मना रहे हैं। आपको मालूम होगा कि कोई शख्स जवानी ही में फौत हो जाता है, कोई शख्स बुढ़ापे पे जाकर के फौत हो जाता है और कोई बचपन ही में इस दुनिया से रुखसत हो जाता है। अगर आप 2024 में इंटर कर रहे हैं, यानी 2024 में अगर आप दाखिल हो रहे हैं, तो अल्लाह ने आपको मोहलत दी है। अल्लाह ये नहीं चाहता है कि मैं अपने बंदों को अज़ाब दूँ। अल्लाह आपको मोहलत दे रहा है, हमको मोहलत दे रहा है। अगर आप गुनाहों में मुलव्विस है तो आप अभी ही तौबा कर ले। अल्लाह ने आपको मोहलत दी है। इसी वक्त आप जो है ना, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारगाह में जो है ना आप झुक जाएं और तौबा कर ले। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हारे गुनाहों को मुआफ़ करके उस गुनाहों को नेकियों में तब्दील कर देगा। ये नया साल हम मुस्लिम के लिए, हम मुसलमानों के लिए एक अल्लाह ने एक मोहलत दी है कि अभी भी तुम्हारे पास वक्त है, सुधर जाओ, तौबा कर लो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हारे गुनाहों को मुआफ़ कर देगा। नाज़रीन मोहतरम, ये 31st नाइट, ये वो रात है जिस रात अक्सर नौजवान ना जाने कौन कौन सी गुनाहों में मुलविस रहते हैं। 31st नाइट वो रात है जिस रात शराब के अड्डों को सजाया जाता है, और ये वो रात है जिस रात जुओं के अड्डों को सजाया जाता है। ये वो रात है जिस रात जिना जैसी बीमारियों में, जिना जैसी गुनाहों में अक्सर नौजवान मुलविस रहते हैं। नाज़रीन मोहतरम, ये वही रात है जिस रात जो लोग नशा नहीं करते थे वो लोग भी जो है इस रात में नशा करते हैं, सिर्फ नया साल आने की वजह से। अगर आप जुआ के अड्डों पर, शराब के अड्डों पर बैठ कर के आप शराब पी रहे हैं और जुआ खेल रहे हैं, आपको मालूम नहीं है कि मौत कब आएगी, किस वक्त आएगी, ये किसी को भी मालूम नहीं। अगर आप जुआ खेल रहे हैं, नया साल के मौके पर शराब पी रहे हैं, नया साल के मौके पर अगर उस वक्त आपको मौत आ जाएगी तो फिर आपका हश्र क्या होगा। नाज़रीन मोहतरम, ये नया साल हमारे लिए अल्लाह ने बतौर मोहलत दी है। इसी साल आप जो है ना तौबा कर ले, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बारगाह में झुक जाए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हारे गुनाहों को मुआफ़ कर देगा। ये वही साल है जिस साल हमारी बहनें, हमारी नौजवान, अक्सर नौजवान जो है ना लड़कियों के साथ जो है बदफेली करता हुआ नज़र आता है, बेहयाई ख़त्म हो जाती है। और इसी साल के आखिरी यानी कि शुरुआत ही में भाइयों को और बहनों के जहन साज़ी किया जाता है और उसको इस तरफ माइल किया जाता है, और वो भी गुनाहों में मुलव्विस हो जाता है। नाज़रीन मोहतरम, ये मुसलमानों का नया साल खुशियों का साल नहीं है, बल्कि अल्लाह ने आपको मोहलत दी है कि तुम तौबा कर लो। तुम्हारे पास अभी भी वक्त है। अगर तुम तौबा करते हो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हारे गुनाहों को मुआफ़ कर देगा। नौजवान जो गुनाहों में मुलविस रहते हैं और
نوجوان لڑکیاں، نوجوان لڑکے جو گناہوں میں ملوث رہتے ہیں، ان کے ماں باپ ذرہ برابر بھی فکر نہیں کرتے ہیں کہ میرے بچے کہاں گئے ہیں۔ یاد رکھو، اللہ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلکم نارا وقودھا الناس والحجارہ، اے ایمان والو تم خود بھی جہنم کی آگ سے بچو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ اللہ رب العزت نے یہ قرآن مجید میں یہ آیت کریمہ فرما کر لوگوں کو آگاہ کر دیا، لوگوں خود بھی جہنم کے آگ سے بچاؤ اور اپنے بہن کو، اپنی بیٹیوں کو، اپنے اہل و عیال کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ اگر آپ کے اولاد رات بھر کہیں باہر رہتے ہیں، آپ ان سے تفتیش کیجئے، پوچھئے تم رات بھر کہاں رہی تھی، آپ ان سے پوچھئے۔ اور یاد رکھیں کہ 31 نائٹ کو آپ اپنے اولادوں پر زیادہ توجہ دیجئے اور زیادہ سے زیادہ جو ہے ان کو یہ اس بات کی ترغیب دیجئے کہ وہ گھر سے باہر نہ جائے، تاکہ وہ گناہوں میں ملوث ہو جائے۔ اگر وہ باہر جائے، اپنے دوستوں کے ساتھ اگر جائے، تو ہو سکتا ہے کہ وہ گناہوں میں ملوث ہو جائے گا۔ ناظرین محترم، بطور میں نے نصیحت اس ویڈیو کو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، آپ اس ویڈیو کو دیکھیں۔ آ گیا وہ سال جو سب انسانوں کو آئینہ دکھائے گا۔ اس سال جتنی طلاقیں ہوں گی، پوری صدی میں اتنے جوڑے کبھی نہ ٹوٹے ہوں گے۔ اس سال محبت والوں سے اس طرح سے لڑیں گے کہ ہر دوسرے گھر میں کوئی نہ کوئی رشتہ ٹوٹے گا یا جھگڑوں کا تماشا بن جائے گا۔ اور مردوں میں ریڑھ کی ہڈی کا درد بڑھے گا اور عورتوں میں گھٹنوں کا درد اور جوڑوں کا درد عام ہو جائے گا۔ اس سال بچے 15 سال کے بعد ہی اپنے سر میں سفید بال دیکھیں گے، اور جیسے ہی لڑکیاں بالغ ہوں گی، وہ بالغ ہوتے ہی عورتوں کے پوشیدہ امراض میں مبتلا ہو جائیں گی۔ اس سال کسی اختلافات کی وجہ سے دنیا کے ممالک کے 2 بڑے ٹولے بن جائیں گے، اور یہی چیز آنے والے وقت میں تباہی کا سبب بنے گی۔ اور وہ خاندان جو دنیا پر حکومت کرتے ہیں، وہ اس 2024 میں پانی میں کچھ ایسی چیزیں ملا سکتے ہیں جس سے عورتیں بانجھ ہو سکتی ہیں اور مرد نامردی کی طرف راغب ہو سکتے ہیں۔ تبھی اس سال پانی ابال کے پینا چاہیے، اور اگر ابال کے نیم گرم کر کے مٹکے میں ڈالتے ہیں اور پھر 1 دن کے بعد وہ پانی استعمال کرتے ہیں، تو انشاءاللہ اس تمام نحس چیزوں سے اللہ کی پناہ میں ہوں گے۔ اور 2024 یہی وہ سال ہے جو رزق، دولت، شہرت تمام گھروں کی طرف پھیل دے گا۔ اس سال سے جس نے فائدہ نہیں اٹھایا، وہ شاید دنیا کا بد نصیب انسان ہوگا، کیونکہ صدیوں کے بعد پھر کوئی ایسا سال آیا ہے جس کا ذائقہ رزق، دولت اور خوشحالی سے ملتا ہے۔ تمام برج والوں کے نزدیک خوشحالی، برکت اور آگے بڑھنے کے چانسز منظر عام پہ آئیں گے۔ تبھی اس سال انسان اپنے وقت کی قدر کرے اور زیادہ سے زیادہ محنت کرے۔ اس سال کے بوئے ہوئے بیج آنے والے 70 سالوں تک انسان کو کامیابی دیں گے، لیکن اس سال نظر، حسد ہر کسی کو جلدی لگ جائے گی، کیونکہ یہ سال آئینے کی مثل ہے۔ انسان اپنی خوشیوں کو ظاہر کرے گا اور یہی چیز اس کو پریشانی میں دھکیل دے گی۔ تبھی اس سال کی شروعات میں روز انسان 4 کل اور آیت الکرسی ضرور پڑھا کرے۔ اس سال انڈیا کا کوئی بڑا ایکٹر اپنے ہاتھ خون سے رنگ دے گا اور یہی چیز اس کو ذلت کی رسوائی میں دھکیل دے گی۔ اور کوئی دنیا کا بڑا کھلاڑی اچانک حادثے میں مر جائے گا، جس کی موت تمام اس کے چاہنے والوں کو رلاتی رہے گی۔ یہ سال پاکستان کے کسی سیاستدان کے لیے بہت بڑی رسوائی کا سبب بن سکتا ہے، اور پاکستان میں شیر کی حکومت آئے گی، لیکن اس کا تاج تیر کا ہوگا۔ یہ سال وہ ہے جس میں انسان کا غصہ انسان کی آنکھوں اور زبان سے ظاہر ہوگا۔ تبھی دوست کے گریبان کو پکڑ سکتا ہے۔ تو یوں انسان احتیاط کرے اپنی زبان کو میٹھا کرنے کی، تاکہ اس کی کامیابی تادیر قائم رہے۔ لیکن یہ سال طوفان، زلزلے اور پانی کی وجہ سے تباہی بھی منظر عام پہ آئے گی، اور وہ ممالک جو بادشاہ ہیں ان میں جھگڑے بھر جائیں گے، وہ آپس میں لڑیں گے، ان کے یہاں
तलाक चुना होगी। पूरी सदी में इतने जोड़े कभी न टूटे होंगे। किताब पढ़ने वाले इस साल बहुत वालों से इस तरह से लड़ेंगे, दुनिया को हिलाता हुआ चला जाएगा। और टेक्नोलॉजी में कुछ ऐसी चीजें मंजर आम पे आएंगी कि इंसानों के आधे मसाइल हल हो जाएंगे। की का दर्द बढ़ेगा के बगैर भी घुटनों का दर्द और जोड़ों का दर्द आम हो जाएगा, फैल जाएगा। बच्चे कोई 15 साल के बाद गलत इस्तेमाल करने लगे, बाल देखें जितना हो सके सही लड़कियां बालिग से दूरी इख्तियार की होते ही ये साल सेहत के अमराज मुब्तला हो जाए। इंसान रेगुलरली इख्तिलाफात की वजह से, चाहे वो ग़िज़ा के हवाले से हो या एक्सरसाइज के हवाले से, खुद को पाबंद आने वाली